मस्ती ख़त्म हो गई और उस बच्ची के पीछे शुरू हो गई कि इसको क्या हो गया, कैसे उठाएं। अब वो कहते हैं कि घर दा पीर चुल्दा वट्टा। तो मैंने कहा जब तक ये मेरी मिन्नतें नहीं करेंगे, जैसे बलोचों के होते हैं। मैं इस चीज़ को देख के अभी तक भी याद करती हूँ तो हैरान होती हूँ कि वाकई ये सब अल्लाह के राज हैं। लेके जा रही थी तो गली वीरान थी। मैंने देखा कि एक लंबे कद का आदमी है। उसने कहा मुझे तो दो। उसने कहा क्यों मोया? मैंने अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। क्या हाल है सज्जनों, बेलियो? ठीक ठाक हैं माशाल्लाह। अब मैं आपके लिए ना एक वैसा वाक़या लाई हूँ जो मेरे ख़ानदान के साथ पेश आया। मेरी भतीजी बड़ी प्यारी सी मैट्रिक में पढ़ती थी, तो तब वो अपनी नानी अम्मा के गाँव गई और सारी ख़वातीन घड़े उठा के शौक़ से पनघट पे चली गईं कुएं पे पानी भरने, मुटियारें इकट्ठी हो के। अब वो खूब मज़े से जा रही हैं, लंबी लंबी चुटियाँ की हुई हैं, छन छन करती जा रही हैं। रात के 2 बजे हुआ यूँ कि वो मेरी भतीजी मैट्रिक के पेपर दे चुकी थी। जाते जाते ना पगडंडी से उसका पाँव ऐसे लगा के ज़मीन के अंदर धंस गया। वो बच्ची वहीं गिर पड़ी, गिरी तो उससे दौरा पड़ गया। अब वो सारी ख़वातीन, उनकी वो सारी मस्ती ख़त्म हो गई और उस बच्ची के पीछे शुरू हो गई कि इसको क्या हो गया, कैसे उठाएं। सारों ने मिलके घर ले आए। वक्तन फ़वक्तन उस बच्ची को दौरे शुरू हो गए। जितने मुंह उतनी बातें, कोई कुछ कहे कोई कुछ कहे, ये है वो है, हस्टेरिया है, फलां है। मेरे वालिद साहब डॉक्टर, और उन्होंने कहा मेरे बड़े भाई से, मेरा कहा कि इनसे आप दम करवा लें, तब ये ठीक हो जाएंगी। मेरा दिल यही चाहता है कि ये तब ठीक होंगी जब इसकी फूफी इस पे दम करेगी। अब वो कहते हैं कि घर दा पीर चुल्दा वट्टा। तो मैंने कहा जब तक ये मेरी मिन्नतें नहीं करेंगे, मैं दम नहीं करूँगी। फिर कहेंगे ये दवाई इसने इस्तेमाल की, ठीक हुई, वो हुई। मैं भी अपनी शोबाजी बना रही थी। मैंने कहा कि कुछ अपना भी एक पोजीशन बनानी चाहिए। फिर वाकई एक दिन मेरे सामने उसको दौरा हुआ तो हकीकत है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मैंने जब उस बच्ची पे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बिन दाऊद अलैहिस्सलाम का वो किया, दम किया, तो 200 साल की बुढ़िया उसके अंदर से निकली। और मैंने उससे कहा कि ये क्या? उसने कहा दरअसल ये बच्चियाँ घर में आराम से नहीं बैठती और हम लोगों ने इबादत भी करनी होती है, अल्लाह का शुक्र भी अता करना होता है। मैं तहज्जुद पढ़ रही थी, ये मेरी कमर पे चढ़ गई, जिसकी वजह से मैं ये देखें कि माजूर हो गई हूँ, मैं चल नहीं सकती। तो मैंने ये सहारा ढूंढा कि इसी के साथ ही रह गई। तो फिर मैंने जो प्रोसेस था वो किया और वो बेचारी चली गई। अच्छा, उसके कपड़े इतने पुराने थे, इतनी पुराने वक्तों के, जैसे बलोचों के होते हैं। मैं इस चीज़ को देख के अभी तक भी याद करती हूँ तो हैरान होती हूँ कि वाकई ये सब अल्लाह के राज हैं। अब मैंने उस बच्ची को कहा कि बेटा आप चलते फिरते अलहम्द शरीफ रोज़ाना 41 मरतबा अपने ऊपर दम करें और चारों कुल या अय्युहल काफ़िरून भी ज़रूर पढ़ें कि चारों कुल दम करें, आयतुल कुर्सी दम करें, तो इंशाअल्लाह ये चीज़ें नहीं आती। बावज़ू रहा करें और वज़ू के बगैर घर से बाहर ना निकला करें, क्योंकि जवान बच्चियाँ, खूबसूरत बच्चियों पे जिन्नात आते हैं। लेकिन ये जिन्नात एक ज़ईफ़ ख़ातून थी और जिसकी वजह से ना उनके लिए परेशानी बनी। फिर मैंने इसका सदका दिया, फिर खैरात की। अल्हम्दुलिल्लाह वो बच्ची आज माशाअल्लाह 3 बच्चों की माँ है, ठीक ठाक है।
پھر اسے نہ کبھی دورہ ہوا اور نہ ہی کبھی ان چیزوں نے اسے تنگ کیا۔ اللہ کا شکر ہے۔ تو پیاری بچیوں، میں کہنا یہ چاہتی ہوں اپنی بہنوں سے، بچیوں کی ماؤں سے، کہ رات کے ٹائم بچیوں کو باہر جانے کی اجازت نہ ہو تو زیادہ بہتر ہے، اور کیونکہ درختوں پہ ان کا مسکن ہوتا ہے، بسیرا ہوتا ہے، ایسے ان کے اپنے کام ہوتے ہیں جنات کے، ہر مخلوق کے، تو بچیاں نہ، چاہے بچے چھوٹے ہوں، بچے ہوں، لڑکے ہوں، لڑکیوں ہوں، لیٹ نائٹ باہر نہ جایا کریں، اور خاص طور پہ دوپہر کو بھی بچیاں جب کڑکڑاتی دھوپ ہو تب بھی باہر نہ جایا کریں۔ میرے والد صاحب، میں نے بتایا کہ ڈاکٹر تھے، اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ وہ جناب، ان کے پاس ایک ایسی خاتون آئی کہ اس کی نئی نئی شادی ہوئی تھی اور اس کے میاں فوجی تھے، اور وہ بچی، اسے کوئی عجیب سی بیماری تھی، لاش کی طرح ہو جاتی تھی۔ پھر وہ میرے والد صاحب نے، میرے بڑے بھائی وہ بھی ڈاکٹر ہیں، ان کو کہا کہ صادق صاحب آپ نہ ان کو اپنی بہن کے پاس بھیجیں، وہ دم کر دیں، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ اللہ نے وہاں سے شفا دینی ہے۔ میرے پاس نہ ایسے لائے جیسے لاش ہوتی ہے، اسٹریچر پہ لائے، اور لوگ باہر، کچھ وکیل دیکھ رہے تھے، میرے پڑوسی، انہوں نے دیکھا کہ اسٹریچر پہ آئی ہے، چلتی گئی ہے۔ تو میں نے اس بچی سے پوچھا، بیٹا آپ جب 10-12 سال کی تھیں تو آپ دوپہر کو باہر کیا کرنے گئی تھیں؟ کہتی ہے کہ میں نا باجی باہر گئی تھی، اور وہاں سے میں نے امی سے پیسے لیے، اور دوپہر کے ٹائم نا وہاں بڑے بڑے کنوں میں اوجڑی، سری، پائے اور روٹیاں ڈھابوں سے ملتی تھی، بڑے مزے کی۔ تو وہ کہتی ہے کہ میں سالن لے کے جا رہی تھی تو گلی ویران تھی، میں نے دیکھا کہ ایک لمبے قد کا آدمی ہے، اس نے کہا مجھے تو دو۔ اس نے کہا کیوں؟ مویا میں نے تیرے لیے لی ہے، میں نے تو اپنے کھانے کے لیے لی ہے۔ اچھا، وہ کہتی ہے کہ وہ اتنا بڑا ہو گیا کہ میں اسی وقت گر پڑی اور بے ہوش ہو گئی، اس کے بعد وہ بیمار رہتی تھی، ٹھیک نہ ہوئی۔ میں نے کہا بیٹا، ایک تو دوپہر کو باہر نہیں جانا چاہیے، دوسرا جب اس طرح گوشت کا سالن یا کوئی چیز آپ خریدنے جائیں تو اس کو ڈھانپ کے لیا کریں، اور تیسرا یہ کہ اب آپ نے اپنے آپ پہ انشاءاللہ تعالی سورۃ الجاثیہ بھی پڑھنی ہے، اور انشاءاللہ چاروں کل بھی پڑھنے ہیں، الحمد شریف بھی، تو اللہ نے اس سے شفا دے دی، الحمدللہ الحمدللہ۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چیزیں برحق ہیں، لیکن اپنا خاص احتیاط اور خیال کرنا چاہیے تاکہ ہم ان تکلیفوں سے بچے رہیں۔ آج کا دور ایسا ہے کہ پھر یہ وائرس کچھ زیادہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے سب کو، اور اللہ اپنے حبیب کے صدقے خوشیاں، برکت و خیر عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔